अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और रियासत में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपकी मेज़बान इरम चौधरी और बात करेंगे मुख्तलिफ मामलात के हवाले से खारजा मुहाज पर जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी है वो क्या चल रही है। मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान में ताल्लुकात को लेकर हमने ये भी देखा है कि जो देरीना दुश्मन है भारत, वहाँ पे इंतहा पसंदी बढ़ती ही चली जा रही है। भारत के साथ मामलात कभी सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी होती है और कहीं पे शरपसंद अनासर अपनी कार्रवाइयाँ करती हैं। पाकिस्तान के अमन को सबूताज करने की कहीं ना कहीं कोशिश की जाती है। पाकिस्तान चीन के साथ जो बरादराना ताल्लुकात रखता है, सी पैक के लिए खासी अहमियत का हामिल पाकिस्तान बन चुका है, लेकिन भारत को ये भी एक आंख नहीं बाता और किसी न किसी तरीके से कार्रवाइयां का सिलसिला जारी रखे हुए है। लेकिन इंतहा पसंद रियासत भारत के हवाले से अगर बात करें, कर्नाटक में जो हिजाब का तनाज़ा शिद्दत इख्तियार किया और इंतहा पसंद जमात बीजेपी के कारिंदों कॉलेजेस में गुंडागर्दी भी हुई, सामने आई, तमाम सूरत हाल सामने आई। यहाँ पे पाकिस्तान में अक़लियतों को जो तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, अक़लियतों को जो महफूज एक मुल्क मिला हुआ है, यहाँ पे तमाम अक़लियतें महफूज हैं। लेकिन पाकिस्तान के बरक्स भारत की अगर हम बात करें तो वहाँ पे ना सिर्फ मुसलमानों को तंग करने की कोशिश की जाती है, किसानों के साथ भी जो नारवा सलूक रखा गया और बहुत सारे ऐसे मजालिम से भरे हुए वाक़यात हैं जिनका अगर तस्करा करने बैठे तो एक लंबी फहरिस्त मुरतब की जा सकती है। कश्मीर के मामले को लेकर जो भारत की इंसानियत सलूक के हवाले से गैर कानूनी तरीके से जो कवानीन का इतला किया गया, वो तमाम तर मामलात किसी से ढपे छुपे नहीं हैं। अक़वाम आलम को बारहा दफ़ा ये बावर करवाने की कोशिश की गई कि इंतहा पसंद जो हिंदू है उसके नज़रियात जो हैं वो मुसलमानों के लिए खासे ख़तरनाक हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ वज़ीर ख़ारजा रहे हैं, पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी पर गहरी नज़र रखते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सरदार आसिफ अहमद अली साहब। सरदार साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। पाकिस्तान इस वक्त बैक वक्त बहुत से महाजों पर लड़ रहा है, लेकिन अगर हम भारत की बात करें, पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं हमेशा से ही कशीदा रहे हैं, बहुत दफ़ा मुज़ाकरात की भी बात की गई, लेकिन अभी भारत को लेकर पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी है वो आपको क्या नज़र आ रही है? देखिए, पाकिस्तान तो इस वक्त अपना दिफा कर रहा है, क्योंकि हिंदुस्तान मोदी की हुकूमत आई थी तो आपको याद होगा कि उसके वज़ीर जो है इंटीरियर, वज़ीर दाखिला, उसने अररानिया कहा था कि हम पाकिस्तान में दहशत गर्दी भी कराएंगे, सब कुछ कराएंगे। और बाद में उन्होंने ये भी इतराफ़ किया कि हम जिसे 6th जनरेशन जंग कहा जाता है, हम वो लड़ेंगे पाकिस्तान के खिलाफ। और वो जंग अब वो लड़ रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, जिसमें पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना, पाकिस्तान के जो इर्द गिर्द ममालिक हैं उनको इस्तेमाल करना, पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवाना, पाकिस्तान में सैबोटाज कराना, बम ब्लास्ट करवाना और जो कुछ उनसे हो सकता है वो करना, और फिर साइबर अटैक्स करना। और एक बहुत बड़ी एक सोशल मीडिया पे एक मशीन तैयार की गई है जिसमें हजारों लोगों को इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, इस्लाम के खिलाफ। एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा जो कि आज तक मैंने तो नहीं देखा अपनी जिंदगी में। किसी भी हुकूमत ने ये नहीं किया, हिंदुस्तान की हुकूमत ने, जो कि ये मोदी की हुकूमत कर रही है। तो ये वो अपनी तरह से अपनी पॉलिसी पे गामजन है, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं, दहशत गर्दी पे भी जोर लगा रहे हैं, फिर मीडिया वॉर भी लड़ रहे हैं, साइबर वॉर भी लड़ रहे हैं जी। और हर कार्रवाई कर रहे हैं। सवाल ये पैदा होता है सर कि जो हालात अभी पैदा हुए हैं ये क्यों बढ़ते ही चले जा रहे हैं, क्योंकि ये पहली दफ़ा तो नहीं है, लेकिन आप समझते हैं इस तरह से ये सिलसिला अगर चलता रहा, भारत की जारादारी इसी तरह कायम रही, क्योंकि दुनिया भर के मुफादात जो हैं वो उसके साथ जुड़े हैं, ये सिलसिला आप समझते हैं कभी रुकेगा भी या नहीं? देखें, अब इस पे मेरा आपकी तजवीज़ जो है, मेरा इख्तिलाफ है। अच्छा। क्योंकि दुनिया को बहुत बड़ी मंडी मिल गई है, एक अरब लोगों की मंडी है जहाँ वो इन्वेस्टमेंट करके मुनाफा कमाते हैं, जहाँ वो एक्सपोर्ट्स करते हैं,
یا اور بھی قسم قسم کی اکنامک ایکٹیویٹی کرتے ہیں، تو وہ دنیا کے لیے ایک اپرچونٹی بن گیا ہندوستان. اور دنیا کے رویے ایسے ہیں کہ وہ ہیومن رائٹس کو سلیکٹو طریقے سے استعمال کرتے ہیں. جہاں ان کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہاں وہ ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں، جہاں انٹرسٹ نہیں ہوتا جیسے کہ کشمیر میں یا ہندوستان میں وہاں بات ہی نہیں کرتے. تو ہندوستان کو انہوں نے ایک لائسنس ٹو کل دے رکھا ہے، اور اس لائسنس کے تحت وہ جو مرضی کرتے ہیں ان کو کچھ نہیں کہا جاتا. اور جہاں تک ہمارے مسلمان ملک ہیں، اب ان کا کیا میں حال بتاؤں آپ کو، کہ بجائے وہ ہندوستان سے تھوڑا بہت احتجاج ہی کر لیں، وہ تو وہاں خربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری کر رہے ہیں، اور پوری کوشش ہو رہی ہے کہ ہندوستان کو OIC کا ممبر بنائے جائے. اچھا. تو جب یہ رویے ہو جائیں تو پھر اس میں پھر جو معصوم لوگ ہیں کشمیر کے مظلوم لوگ ہیں ان کا تو حال پھر بہت برا ہوگا، اور ہندوستان میں اقلیتوں کا حال وہ اب برا ہونا شروع ہو گیا. تو اب یہ معاملہ چلنا ہے، نہ جانے یہ کس طرف جائے گا. اور ہندوستان کو میں یہ آپ کو یقین سے بتاتا ہوں، کہہ سکتا ہوں کہ ہندوستان آئندہ اس پالیسی کی وجہ سے خود نقصان اپنا کروائے گا. اچھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس پالیسی کی وجہ سے خود نقصان کس طریقے سے کروائے گا. مفادات کی بات کی جاتی ہے، آپ نے انٹرسٹ کی بات کی ہے، اور اسی انٹرسٹ نے دنیا کو چپ کروا دیا. دنیا چپ ہے تو اس چپ کو توڑا کیسے جائے گا؟ کون توڑے گا اس چپ کو؟ مسلم ممالک کیوں نہیں اتحاد کر لیتے؟ ان میں سے کیوں نہیں بولتا سر پاکستان کے علاوہ کوئی بھی؟ دیکھیں، انسانیت کی تاریخ ہے کہ انسانیت ظلم ایک حد تک برداشت کرتے ہیں، اس کے بعد نہیں کر سکتے. پھر ان کو جب دیوار کے ساتھ لگا دیا جائے تو پھر وہ کیا کریں گے؟ پھر لڑیں گے، آگے سے مقابلہ کریں گے، اور پھر وہ تنظیمیں بنیں گی سارے ہندوستان میں، کیونکہ 20-22 کروڑ مسلمان ہیں وہاں. جی. اور دوسرے جو مذاہب ہیں، جو چھوٹی اقلیتیں ہیں، مسیح لوگ ہیں، سکھ لوگ ہیں، اور بھی ہیں بہت سے، ان کے لیے پھر کیا راستہ رہ جاتا ہے معاشرہ اس کے کہ وہ کھڑے ہو کے مقابلہ کریں. اور وہ دن اگر ہندوستان میں آ گیا تو بڑی تباہی ہوگی ہندوستان میں. وہاں یہ ان کی سوچ میں اتنا نقائص آ گئے ہیں ہندوستان کی اسٹیبلشمنٹ میں، اور جو دائیں بازو کی جماعتیں ہیں کہ وہ اس کو ہندو ریاست جو تصور تھا کانگریس پارٹی کا، نہرو کا، اور مہاتما گاندھی کا، وہ تصور وہ ختم کر رہے ہیں. اب وہ جب تصور ختم ہو گیا اور میجورٹیرینزم کے اوپر ان نے اگر ریاست چلانے کی کوشش کی تو اس کے نتائج دنیا میں کہیں بھی اچھے نہیں آئے. ہر جگہ پہ بڑے بھیانک نتائج نکلے ہیں، تو ادھر بھی نتائج بھیانک ہی نکلیں گے. اب اس میں تفصیل میں نہیں کہہ سکتا کیسے ہوگا کیسے نہیں ہوگا. جی، آپ نے کہا کہ نتائج بھیانک نکلیں گے، وہاں پہ تنظیمیں بننا شروع ہو جائیں گی. ظاہری بات ہے جب ظلم بڑھ جاتا ہے تو پھر اسی طریقے سے بغاوت کا آغاز ہو جاتے ہیں، اور یہاں بھارت میں بھی بغاوت، علم بغاوت تو بلند کر دیا گیا ہے. لیکن جب انڈیا کا مسلمان، آپ سمجھتی ہیں کچھ کر پائے گا اس حوالے سے، اس بغاوت کو آگے لے کر؟ اور مطلب بظاہر تو ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اس طرح کی کوئی زیادتی جب بھی ہو جاتی ہے، بہت سارے واقعات جو زیادتی کے واقعات مسلمانوں کے ساتھ پیش آتی ہیں، اس پر آواز اٹھانے کی حد تک تو بہت سارا ہم نے شور و واویلا دیکھا ہے اور اس کو کور بھی کیا جاتا ہے. لیکن اس سے آگے یہ معاملات کبھی ابھی تک بڑھ نہیں پائے ہیں. اس میں کیا یہ ہے کہ ہندوتوا نظریہ اس حد تک، مودی کی فیشسٹ سوچ وہاں پہ زیادہ پختہ ہے؟ نہیں، دیکھیں، وہاں یہ ایک سول تحریک ہے، یہ انقلابی تحریک نہیں ہے. اور وہاں کے مسلمانوں کی یہی کوشش ہے کہ ہم پرامن احتجاج کریں اور ان قوانین کو ختم کروانے کی کوشش کریں. مگر
یہ جو قوموں کی تاریخ ہوتی ہے، دیکھو 1947 میں مسلمان کھڑے نہیں ہوئے ہندوستان میں، تو ایک پوائنٹ پہ جب پش کیا جاتا ہے کسی کو تو ایک وقت آتا ہے ان کا بریکنگ پوائنٹ. اب میں نہیں کہہ سکتا وہ بریکنگ پوائنٹ کب آئے گا اور وہ کب ایک ریزسٹنس کی شکل اس میں بنے گی یا نہیں بنے گی، مگر یہ ہونا ضرور ہے. سر آپ نے بریکنگ پوائنٹ کی بات کی، میں وہی مسلم ممالک کے اتحاد کی بات کر رہی تھی کہ ایسا نہیں ہو سکتا مسلم اتحاد آپس میں کچھ اس قسم کا اسٹرانگ ہو جائے، کچھ ایسے تجارتی معاہدے آپس میں ہو جائیں کہ جس کی مطلب ایک دوسرے کو سپورٹ کی جائے، ضرورت ہی نہ پڑے، کیونکہ انڈیا کی ضرورت پڑے گی اور ایسے انسان دوست ممالک کے ساتھ کاروبار کیا جائے جن سے ہمارا مفاد ہوگا، نہ کہ ایسے ممالک کے ساتھ تعلق رکھنے پڑیں جو ہمیشہ سے ہی شرپسندی کی طرف مائل رہا ہو. دیکھیں گے ہماری پاکستانیوں کی ویکنیس ہے کہ ہم مسلم اتحاد کے لیے بڑے بہت زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں. میں بڑا جذباتی ہو جاتا ہوں اور اس فورم منسٹر کی حیثیت سے میں نے بڑا کام کیا اس سلسلے میں، مگر حقائق جن سے ہیں وہ برعکس ہے. حقائق میں نے عرض کیا کہ جو آئل جن کے پاس تیل ہے اور امیر ملک ہے عربوں میں، وہ تو سب اب دلی بھاگے جا رہے ہیں، ادھر ہی انویسٹمنٹ، ادھر ہی ہر چیز دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد دلی کے بعد اب وہ اسرائیل کی طرف دیکھ رہے ہیں، ادھر آنا جانا شروع ہو گیا ہے. تو کہاں اسلام کا جذبہ رہ گیا ہے؟ جن کے پاس پیسہ آ جاتا ہے وہ بھول جاتے ہیں یہ سب چیزیں. یہ اسلام تو غریبوں کا مسئلہ ہے. امیر تو امیروں کے پاس جاتے ہیں، صرف جو غریب ملک ہیں تکلیف ان کو صرف ہوتی ہے. تو میں دیکھ رہا ہوں کوئی اتحاد نہیں ہے اسلامی ملکوں میں، نہ مجھے آئندہ کو ہوتا نظر آتا ہے، اور ہمیں ایسی کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے ان ملکوں سے جو کہ اب پیسے کے کھیل کھیل رہے ہیں. ان کی جانیں بلا کشمیر میں مسلمانوں سے کیا ہو رہا ہے یا فلسطین میں مسلمانوں سے کیا حشر ہو رہا ہے، یہ تو پرواہ نہیں کرے اس بار. تو ہم ہی ہیں جو ہر وقت شوق مناتے رہتے ہیں. ٹھیک، لاسٹلی سردار صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ہمارا معاشی طور پر جو عدم استحکام ہے، جو ہم معاشی طور پر مضبوط نہیں ہو پا رہے، گو کہ چین کے ساتھ ہمارے روابط بہت اچھے چل رہی ہیں، سی پیک کے معاہدے ہو رہے ہیں، سی پیک عملی طور پر جو ہے وہ جب سامنے آ جاتے ہیں، امپلیمنٹ ہو جاتے ہیں، تو کیا معاشی طور پر جب پاکستان صحیح معنوں میں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا، مستحکم ہو جائے گا، تو تب کچھ حالات میں بہتری کی امید کی جا سکے گی؟ یہ دیکھیں، پاکستان کو تو خراب کیا گیا ہے. یہ تو پوٹینشلی بڑا امیر ملک ہے. جس ملک میں 4 کروڑ ایکڑ ایریگیٹڈ ایکڑ موجود ہوں، اس ملک میں غربت کیسے ہو سکتی ہے؟ آپ خود ہی بتائیں. اور جس ملک میں جتنا منرلس اس کی زمین میں ہوں اور جس ملک کے لوگ اتنا محنتی ہو، میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستانی محنت کش سے زیادہ دنیا میں کوئی محنت نہیں کر سکتا. تو وہ جب ملک غریب ہوتا ہے تو اس کو مصنوعی طریقے سے غریب کیا جاتا ہے. ہمیں غریب کیا گیا ہے، ہم غریب نہ تھے نہ ہیں جی. تو جب تک وہ سب ہماری جو اس ملک میں جو ڈاکے پڑے ہیں اور چوریاں ہوئی ہیں، جب تک وہ سلسلہ ختم نہیں ہوتا تو آپ جو مرضی کرتے رہیں، غریب کے غریب رہیں گے. اور اب یہ حکومت نے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لیے، اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ہمارے قائد پرائم منسٹر عمران خان ایک نہایت ایماندار شخص ہے، انٹیگریٹی والے شخص ہے. جب وہ خود کرپٹ نہیں ہوں گے تو ان دوسروں کی کرپشن برداشت نہیں کریں گے. تو یہی ہو رہا ہے، اور باقی ان کے خلاف کٹھے ہو رہے ہیں جنہوں نے ملک کا یہ حال کیا. تو میں بات دہرا دیتا ہوں کہ پاکستان غریب ملک نہیں ہے، پاکستان غریب کیا گیا ہے.
पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं है, पाकिस्तान गरीब किया गया है और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा मुश्किलात भी इसी हवाले से फेस करनी पड़ रही हैं। जो अंदरूनी सियासी सूरत हाल है वो कहाँ पे स्टैंड करती है आप बखूबी अंदाज़ा कर सकती हैं। अवाम किस हद तक सफ़र कर रही है आप बखूबी अंदाज़ा कर सकती हैं। तो एक्चुअली मौजूदा सूरत हाल में और आइंदा आने वाले कुछ अरसे में पाकिस्तान को कहाँ पे स्टैंड होता देख रहे हैं आप? ये देखेंगे फिजिकल जो अब कर रहे हैं, ये तो आग और पानी को मिला रहे हैं। आज तक ये इतना गैर फितरती अलायंस मैंने देखा ही नहीं, और ये चल सकता ही नहीं है। धरना देंगे तो उससे क्या होगा? इमरान खान ने, ताहिर अल कादरी साहब ने यानी 90 दिन से ज्यादा धरना दिया, तो हुकूमत को चली गई, हुकूमत तो नहीं गई, तो ना ये तरीकाकार है हुकूमत को निकालने का। बाकी रहा मामला नो कॉन्फिडेंस मूव का। हाँ, सेनेट में इनके कुछ चांस है कि उधर शायद कर लें, मगर ये और किसी असेंबली में नहीं करा सकेंगे, फिर मायूस होकर घर जाएंगे। क्यों नहीं अपने आइंदा इलेक्शन की तैयारी के लिए जाते अपने हलकों में, बजाय मुल्क को फिर हर वक्त परेशानी की हालत में रखना, हर वक्त तजद्दुद में रखना और अनसर्टेनिटी क्रिएट करना, जिसमें इनको कुछ नहीं मिलेगा। मैं ये आपको यकीन से ये कह सकता हूँ कि इनको कुछ नहीं मिलेगा। बेशक जितने मर्जी घर से जुलूस निकाल लें, लॉन्ग मार्च, शॉर्ट मार्च, जो मर्जी कर लें, कुछ भी हासिल नहीं हो पाएगा। बहुत शुक्रिया सरदार आसिफ अहमद अली, साबिक वज़ीर ख़ारजा, और मामलात जो डिस्कस हो रही है मुल्क की अंदरूनी सियासी सूरत हाल के साथ साथ जो भारत में मुसलमानों के साथ जो नारवा सलूक इख्तियार किया जा रहा है, मुसलमानों का वहाँ पे जीना दो पर होता जा रहा है, इस हवाले से अपनी कीमती राय का इज़हार किया। भारतीय रियासत कर्नाटक में जो वाकया पेश आया और हिजाब का जो तनाज़ा शिद्दत इख्तियार किया, वहाँ पे बीजेपी के कारिंदे दंदनाते फिरते रहे और जो मुस्लिम तालिबा थी उसने उनको ललकारा। ये भी खौफ था कि जान से भी जा सकती है, कुछ भी इंसानियत सोच सलूक किया जा सके, जैसे पहले भी वहाँ पे हो चुकी है। मुस्लिम लीडर असदुद्दीन अवैसी ने नारे तकबीर बुलंद करने वाली लड़कियों को भी खिराज तहसीन पेश किया। और ये सारे मामला जिस तरह से चले और जिस तरह से देखा गया कि ये पहला वाकया नहीं है। इससे कबल 2 कॉलेज में हिजाब तालिबात को कॉलेज में दाखिले से रोका जा चुका है और मुसलसल 1 हफ्ते से कॉलेज के बाहर एहतजाज करने वाली बाहिजाब तालिबात को कॉलेज में दाखिल होने की इजाजत तो दे दी गई थी, ताहम उन्हें दीगर तालिब इल्मों के साथ बैठने नहीं दिया गया था। अब सूरत हाल ऐसी क्यों है, क्या रुख इख्तियार कर सकती है, वहाँ के जो मुसलमान हैं वो कितने ताकतवर है, क्या इन गुंडों का मुकाबला कर सकते हैं और ऐसे में हुकूमत क्या करे, इसी सारे मामलात पर बात करेंगे। दिफाई तज्जियाकार मोहतरमा हुमा बकाई साहिबा हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हुमा बकाई साहिबा, बहुत शुक्रिया मैम आपके कीमती वक्त। जिस तरीके से बात की जा रही है, इस सारी सूरत हाल को डिस्कस किया जा रहा है, आप क्या समझती हैं, बुनियादी क्या वजह है, हालात इस तरह के पैदा क्यों हुए? बुनियादी वजह तो यही है जी कि जो इस वक्त इंडिया की रियासत है वो अब हिंदू रियासत बनने जा रही है, और ऐसी हिंदू रियासत जहां दीगर अक़लियतों के लिए कोई गुंजाइश ही मौजूद नहीं है, बल्कि उनकी अपनी कास्ट सिस्टम्स में जो दालित हैं वो भी आज ज़्यादा उनकी सूरत हाल मकबूश है, क्योंकि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसी के समझिए बरखिलाफ चीज़ें हो रही हैं। जो आपने ये फरमाया ना कि जो बच्ची है मुस्कान, जो इस वक्त सिंबल बन गई है रेजिस्टेंस का, उसकी जो पिक्चर है वो वायरल हो गई है, ये तो बस एक समझिए टिप ऑफ द आइसबर्ग है। इस किस्म के इंसिडेंट्स अक्रॉस इंडिया तवातुर के साथ हो रहे हैं और इन तमाम चीज़ों को स्टेट पेट्रनेज हासिल है, यानी रियासत की पुष्टपनाही की बिना पर इस किस्म के जत्थे जो हैं वो कहीं पर भी अक़लियतों के साथ का इस्तेसाल करते हैं। तो ये एक मुसलमान बच्ची थी जिसके साथ ये हुआ, उससे पहले 25 दिसंबर को क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ हुआ, इसके साथ आपको सिख कम्युनिटी भी परेशान नज़र आती है। जो कश्मीर की सूरत हाल है वो भी हम सब पे आया है,
وہاں پہ کس قسم کا ظلم روا ہے، اور وہاں پر بھی جو انڈین فورسز ہیں ان کے علاوہ RSS کے جتھوں کو بھیجا گیا ہے تاکہ اس پہ ان پر ظلم روا رکھا جائے، اور وہاں پر نسل کشی اور عصمت دری عورت کی یہ جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیے جا رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے اب یورپ میں اور دیگر جو فورمز ہیں ہیومن رائٹس کے، وہاں اس کے حوالے سے اس وقت ڈاکیومنٹیشن موجود ہے، ٹینجبل ایویڈنس موجود ہے۔ تو گزارش یہ، اور آج بھی آپ نے دیکھا کہ جو کرناٹکا کا انسیڈنٹ ہوا، اس کے بعد اس کو کورٹ نے اس طور ہینڈل کیا کہ کورٹ نے کہا کہ جی یہ بہت گمبھیر سوال ہے، تو اس کے جواب کے لیے ہم بینچ کی تشکیل دے رہے ہیں، جو اس بات کی عکاس ہے کہ جوڈیشری بھی وہاں پر وقت طول دینا چاہتی ہے اور اپنی مرضی کے فیصلے کرنا چاہتی ہے، کیونکہ اگر آپ انڈین کانسٹیٹیوشن دیکھیں تو وہاں تو بالکل واضح بات ہے کہ چاہے حجاب ہو، چاہے گھونگھٹ ہو، چاہے کوئی اور لباس ہو، اس پر کوئی اسٹیٹ کی پالیسی نہیں ہے، وہ سیکولر اسٹیٹ ہے، ہر کوئی اپنے مذہب کے حوالے سے لباس زیب تن کر سکتا ہے۔ اسٹیٹ پالیسی لاگو نہیں ہوتی، لیکن جس طریقے سے آپ نے بتایا کہ سکھ کمیونٹی بھی وہاں پہ پریشان ہے، وہاں پہ کرسچن کمیونٹی بھی پریشان ہے، جتنی بھی اقلیتیں وہاں پہ رہ رہی ہیں وہ پریشانی کی صورتحال ہے، تو ایسے میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آپ یہ سمجھ سکتی ہیں کہ اسی طرح سے یہ سلسلہ چلتا رہے گا، بھارت کی جارحداری اسی طرح سے قائم رہے گی کیونکہ دنیا کے مفادات اس کے ساتھ جڑے ہیں، اور یہ سلسلہ رک سکے گا کبھی یا نہیں؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ جب ظلم حد سے بڑھ جاتا ہے تو پھر وہ جو ظلم کرنے والا ہے وہ خود تباہ ہو جاتا ہے، اور یہ بات بھی آپ نے صحیح کہی کہ ایک جیو اسٹریٹجک کنورجنس ہے انڈیا کی، جس کو وہ بہت اچھے طور کھیلتا ہے، اور جو اس کی ڈومیسٹک پالیسیز ہیں اس کے حوالے سے وہ پھر اسپیس حاصل کر لیتا ہے اسٹیٹ لیول پر۔ لیکن جو انڈیپینڈنٹ ادارے ہیں اس وقت اکراس دا بورڈ، وہاں پر اس وقت انڈیا کے بارے میں بہت کچھ لکھا جا رہا ہے، ان تمام حوالوں سے بات چیت ہو رہی ہے۔ امریکہ جو اس وقت سب سے زیادہ کنورجنس میں نیو دہلی کے ساتھ نظر آتا ہے، وہاں پہ بھی بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے ایک سے زیادہ مرتبہ مودی حکومت کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اس کا طریقہ جو اقلیتوں کے ساتھ ہے اور جو ہیومن رائٹس وائلیشنز وہاں ہو رہی ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ اس کے حوالے سے بات نہیں ہو رہی۔ انڈیا کی ایک اسٹریٹجی ہے، ان کا ایک ملٹی پرونگ اسٹریٹجی ہے۔ ایک تو ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ وہ اندر یہ ظلم روا رکھتے ہیں اور ہندوتوا کی بڑھوتی چاہتے ہیں، دوسرا یہ کہ انہوں نے ایک تقریباً جھوٹ کی فیکٹری چلائی ہوئی ہے، تو ان کی جو پروپیگنڈا مشینری ہے وہ انتہا سے زیادہ فعال ہے، اور ایک پروپیگنڈا مشینری تو اس طور استعمال ہوتی ہے کہ وہ ملک کے باہر پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا کرتے ہیں اور اس میں اپنے ایکٹس کو جسٹیفائی کرتے ہیں، لیکن اس سے بھی اہم یہ ہے کہ وہ اپنے ملک میں یہ انٹرنیٹ اور ڈیجیٹل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں یہ دکھانے کے لیے کہ وہ بہت زیادہ پاپولر ہے۔ یعنی مودی جو ہے وہ پوری انڈیا میں، یا جو RSS ہے وہ پوری انڈیا میں سب سے زیادہ پاپولر ہے، جو مبنی ہی جھوٹ پر ہے۔ نہ انہوں نے 40% ووٹ حاصل کیے تھے جو ریپرزینٹیو نہیں ہے پورے انڈیا کا، اور آج بھی یہ استعمال کرتے ہیں ایسے تمام عناصر اپنی پروجیکشن کے لیے۔ انہوں نے میڈیا کو اس طور کنٹرول کیا ہے، انہوں نے ایکیڈیمیا کو اس طور کنٹرول کیا ہے کہ آلٹرنیٹیو ڈسکورس جو ہے وہ سامنے نہ آ سکے۔ اب جب آلٹرنیٹیو ڈسکورس نہیں سامنے آتا تو ایسا لگتا ہے کہ پوری انڈیا جو ہے وہ مودی کا مداح ہے اور انہی کے کہے پہ چل رہا ہے اور انہی باتوں کو ایکسیپٹ کر رہا ہے۔ انڈیا مودی سے بہت بڑا ہے، اور میرا خیال ہے کہ انڈیا کے اندر سے اب اس حوالے سے آواز اٹھ رہی ہے، سوال اٹھ رہے ہیں۔ یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ کتنا زہریلا ہے یہ سب کچھ، خطے کے لیے تو ہے ہی، خطے کا امن تو ہوسٹیج ہے، لیکن انڈیا کے اپنے لیے کتنا نقصان دہ ہے۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ انڈیا از آن اے سلپری سلوپ، اور جتنی جلدی اس کو روک ملے اتنا انڈیا کے لیے اچھا ہے۔ تو انڈیا کو بیڑی انڈیا کو ڈالنی ہے، کیونکہ سب سے زیادہ نقصان انڈیا کے کانسٹیٹیوشن کو، انڈیا کی جمہوریت کو، انڈیا کے سیکولرزم کو اور انڈیا کے سوسائٹل فیبرک کو ہو رہا ہے ان پالیسیز کی وجہ سے، اور میرے خیال ہے اس کا ادراک ہونا چاہیے، ورنہ خطے کو تو نقصان ہے ہی، اقلیتوں کا تو نقصان ہے ہی، لیکن سب سے زیادہ نقصان انڈین اسٹیٹ کا ہے، جو اس ہندوتوا کے
जंगल में फंस गई है। इंडिया को बेड़ी डालेगा कौन? सवाल तो सदियों से यही चला रहे हैं। आपसे गुजारिश की ना, इंडिया को बेड़ी इंडिया डालेगा। इंडिया को बेड़ी आपने कहा इंडिया डालेगा, क्योंकि वहाँ पे जब तहरीक चलेंगी मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ की जानिब से, अक़लियतों की जानिब से, लेकिन जो आपने दुनिया की बात की कि दुनिया समझ भी रही है, दुनिया देख भी रही है, लेकिन समझने और देखने के बावजूद प्रैक्टिकली आप समझती हैं उस तरह से उन्होंने इम्प्लीमेंट किया है? क्योंकि एक चुप है जो हम हमेशा से देखते हैं कि देखते हुए और सुनते हुए भी कुछ ना करने वाली पॉलिसी चल रही है, और ये सिलसिला जिस तरीके से चल रहा है, आप ये चुप को किस तरीके से तोड़ा जा सकता है मुस्लिम ममालिक के हवाले से? ये क्लीशेड हो गया है बिल्कुल हमारे मीडिया पे कि इंडिया के हवाले से कोई कुछ नहीं कर सकता। ऐसा बिल्कुल नहीं। मेरा ख्याल है कि इसके हवाले से डिस्कोर्स है। एक बहुत बड़ा कश्मीरी डायस्पोरा है जो इंडिया के बाहर है, उसमें भी अब क्या रैलीज निकली हैं कश्मीर की सॉलिडारिटी में। एक बहुत बड़ा डायस्पोरा है सिख कम्युनिटी का जो इंडिया से बाहर है। तो वहाँ यूके में बिल्कुल वाज़े तौर पे खालिस्तान के लिए समझिए डिमांड आई है। तो मैंने आपसे कहा कि सबसे बड़ा नुकसान इंडिया के, अगर इंडिया ऐसी रविश पे चलता रहा तो फिर वो इंडिया अंदर से टूट जाएगा, क्योंकि आप बहुत अरसे तक ऑपरेशन की सियासत नहीं कर सकते। आपने कश्मीर में देखा कि वो फंस गए। कश्मीर जो है वो 2 साल हो गए हैं और वो अफवाज के नंबर्स बढ़ा रहे हैं, वहाँ आरएसएस के गुंडों को भेज रहे हैं। तमाम तर जितनी चीज़ें वो पॉसिबली कर सकते हैं वो सब उन्होंने कर ली। इसके बावजूद कश्मीर में हुर्रियत ज़िंदा है। और इसी तरह आप देख रहे हैं कि अब एक पुश बैक आ रहा है जो वहाँ के अपने इंटेलेक्चुअल्स हैं, चाहे वो नसीरुद्दीन शाह हों, चाहे वो दूसरे लोग हों, अब वो विक्टिम्स बन रहे हैं, एलीट विक्टिम बन रही है। आम लोगों की बात तो आप छोड़ दीजिए। आपको शाहरुख खान की बात पता है, अभी जब लता जी का संस्कार पर जो उनके साथ रवैया रखा गया, तो ओवरऑल ये जो टॉक्सिक हुआ है ये इंडिया को अंदर से खा रहा है, और इसलिए इंडिया को ये फैसला करना है कि उन्हें अपनी रविश बदलनी है। ठीक है, आपने कहा कि ये अंदर से सिलसिला शुरू हो चुका है। इंडियन मुसलमान हो जाए, सिख कम्युनिटी होगी, जितनी भी अक़लियत हैं, अगर ये मिलकर आवाज़ तो सोच और फहम, सिर्फ मुसलमान नहीं, हिंदू भी, इंडियन जो हिंदूज हैं, जो फहम रखने वाले हैं, जो सेनर एलिमेंट्स हैं, जो समझते हैं कि ये कितनी नुकसानदेह पॉलिसीज हैं, अब वो खुलकर इसके हवाले से बात कर रहे हैं। खुलकर बात भी करने की बात आ रही है, और अंदर से अगर इंडिया कमज़ोर हो जाएगा तो फिर सारे मामलात को कैसे हैंडल करेगा? तो जो फैसिस्ट सोच है मोदी की, आप समझ सकती हैं कि ये सोच इतनी जल्दी कोई फैसला लेगी इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल करने के हवाले से? क्या इतना दूर रस वो नताइज देख रही हैं कि जो उनकी पॉलिसीज़ चल रही हैं, जो उनके इंसानी सोच सलूक चल रहे हैं, इसकी ये सोच और उसके ये रिजल्ट भी निकल के उनको कमज़ोर कर सकते हैं, उनके अपने मुल्क को तोड़ सकते हैं? देखिए, मोदी हुकूमत कमज़ोर तो हुई है, क्योंकि एक तो उनकी इकोनॉमिक फ्रंट पे बहुत बुरी परफॉर्मेंस थी। फिर कोविड के दौरान उनकी हुकूमत, उनकी जो परफॉर्मेंस थी वो और भी ज़्यादा कमज़ोर थी। हज़ारों आदमी उनकी गलत सियासत की नज़र, लाखों आदमी बल्कि उनकी गलत सियासत की नज़र हो गए। तो इकोनॉमिकली भी और गवर्नेंस वाइज भी मोदी जो हैं वो बहुत वीक फुटिंग पे हैं। जब हुकूमतें परफॉर्मेंस के हवाले से वीक फुटिंग पे होती हैं तो वो फिर इस किस्म के कार्ड ज़्यादा जोर से, ज़्यादा पुरजोश तरीके से खेलती हैं। तो अब उनके पास कुछ बचा नहीं है अलावा इसके कि वो हिंदुत्व का कार्ड खेलें, फिर इमोशन का वोट पड़ता है, फिर वो एंटी पाकिस्तान का कार्ड खेलें, फिर वो कश्मीर में मजीद जुल्म रवा रखें। तो ये मैंने आपसे कहा ना कि मोदी की हुकूमत के पास भी कोई बहुत अच्छी ज़बरदस्त चॉइसेस नहीं है। और मोदी ताकत में इसलिए आए थे कि उनको कॉर्पोरेट इंडिया ताकत में लाया था, कॉर्पोरेट इंडिया ने उनको सपोर्ट किया था। आज कॉर्पोरेट इंडिया भी ये सोच रहा है कि वो माशी फ्रंट पे वो कुछ नहीं कर सके जो कहा जा रहा था। अभी भी मोदी मैनिपुलेशन की पॉलिटिक्स खेलते हैं, और मैं और आप यहाँ बैठ के प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि वहाँ क्या हो रहा है, लेकिन हम उम्मीद कर सकते हैं कि इंडिया जो है उसमें इतनी रेजिलियंस है और वो इतना उनमें सेन एलिमेंट्स हैं जो इस वक्त इंडिया का नुकसान हो रहा है, जो इस वक्त एक खतरनाक क्रॉसरोड्स पे इंडिया खड़ा है, वहाँ से वो अपने लिए बेहतर रास्ता चुनेगा। वरना जैसे मैंने आपसे गुजारिश की कि खित्ते को नुकसान है, अमन को नुकसान है,
सबसे बड़ा नुकसान इंडिया को अपने आप को है। इंडिया को है कि एक सवाल ये भी पैदा होता है, किसी भी मुल्क को अगर नुकसान पहुंचाना हो तो मुआशी तौर पर उसको अदम इस्तेहकाम का शिकार कर दिया जाए तो वो उसे नुकसान पहुंच सकता है। तो क्या ऐसा नहीं हो सकता मुस्लिम इत्तेहाद आपस में ऐसा स्ट्रांग हो जाए, कुछ ऐसी आपस में तजारती मुआहदे हो जाएं और ऐसी सपोर्ट एक दूसरे को मिल जाए, एक ट्राइका बिल्डअप हो जाए कि भारत को किसी न किस तरीके से आइसोलेट भी कर दिया जाए और अपनी आप को स्ट्रांग पोजीशन में लाया जाए? मैं आपसे क्या गुजारिश करूंगी, बहुत सारे इश्यूज पे, इवन कश्मीर के इशू पे आपको ओआईसी भी कोई खास कुछ करता हुआ नजर नहीं आता। माजरत के साथ, हम ओआईसी को पेपर टाइगर कहते हैं, जो रेजोल्यूशन पे रेजोल्यूशन पास करता है, लेकिन ऑपरेशनली कोई आपको कलेक्टिव मुस्लिम विल दुनिया में अनफॉर्चुनेटली नजर नहीं आता। ये वो कड़वा सच है जिसे हमें मान लेना चाहिए और उसको सामने रखते हुए काम करना चाहिए। ठीक है, ओआईसी भी कुछ करता नजर नहीं आ रहा। पाकिस्तान अब जिस तरह से स्टैंड कर रहा है, अंदरूनी जो सूरत हाल है, पॉलिटिकल सिचुएशन है, आपके सामने है, जो मुआशी मामलात चल रही हैं, दौरा चीन अभी हुआ, उस पर भी बड़ी डिबेट की जा रही है, बहुत ज़्यादा कामयाब रहा, और वहीं दौरे के दौरान ही भारत की तरफ से शरपसंद कार्रवाई जो की गई, ये सारे मामलात आप आइंदा आने वाले वक्त में क्या सूरत हाल देख रहे हैं? पाकिस्तान कहाँ पे स्टैंड कर रहा है? कि पाकिस्तान के लिए इस वक्त बहुत माशी तौर पे तो बहुत ही मसाइल हैं और बहुत कोशिश कर रहा है कि उन मसाइल से बाहर निकले, चाहे हमारे IMF नेगोशिएशंस हों, चाहे हमारे इंटरनल इकोनॉमिक डिसीजंस हों, चाहे फॉरेन पॉलिसी फ्रंट हो। मसाइल है, लेकिन पाकिस्तान मैं समझती हूँ कि कदर बेहतर परफॉर्म कर रहा है। चाइना का विजिट वाकई बहुत सक्सेसफुल था और जो बहुत स्केप्टिसिज्म और सवालात उठ रहे थे पाकिस्तान चाइना रिलेशन के हवाले से, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के हवाले से, वो हमें एड्रेस होते हुए नजर आए। चाइना ने रीअश्योरेंस दी, चाहे वो कश्मीर हो, और कहा कि हम स्ट्रैटेजिक पार्टनर हैं। इसी दौरान अमेरिका से भी ये सिग्नलिंग आई कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिका का स्ट्रैटेजिक पार्टनर है। और अब इमरान खान साहब मेरे ख्याल रूस का दौरे पे जाएंगे, बहुत मेरे ख्याल 20 साल बाद कोई हेड ऑफ द स्टेट जो है वो रूस का दौरा करेंगे, पाकिस्तानी हेड ऑफ द स्टेट। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान अपने आप की जो डिप्लोमेटिक आइसोलेशन थी उससे तो कुल्ली तौर पर बाहर निकल आया है। अब देखना ये है कि जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं इकोनॉमिक रिवाइवल के हवाले से वो पे ऑफ करते हैं या नहीं, क्योंकि ये बात बिल्कुल ठीक है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि उसकी इकोनॉमिक स्पेस की वजह से जो उसकी सोवरेन स्पेस है इंटरनेशनली वो श्रिंक हुई है और हमें वहाँ वॉर फुटिंग पे काम करने की ज़रूरत है। वी नीड टू गेट दैट स्पेस बैक। और जो इंटरनल पॉलिटिकल कोऑर्डिनेशन है वो होनी चाहिए, जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन हुकूमतों की मुखालफत करें, रियासती इशूज़ पर सियासत ना करें। बहुत ही खूबसूरत बात की है कि रियासती इशूज़ पर मुखालफत ना करें, पाकिस्तान को अपनी दाखिली और खारजा पॉलिसीज़ और दीगर मामलात को भी बहुत सोच समझ कर आगे लेकर चलना होगा। हालात जो हैं वो फेवरेबल नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से भारत अपनी शरपसंद कार्रवाइयों को जारी रखे हुए है और कहीं ना कहीं कुछ ऐसे वाक़यात सामने आ जाती हैं जो नुकसान का बायस बनती है, और ना सिर्फ ये नुकसान का बायस बन रही हैं बल्कि दुनिया को भी बहुत कुछ बावर करवाने की कोशिश की जा रही है। बहुत शुक्रिया दिफाई तज़कियाकार हुमा बक़ई साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद थी। प्रोग्राम सियासत और रियासत का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अपनी मेज़बान इरम चौधरी को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।